अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आसिम शहजाद और आप देखते हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाक स्टडी विद आसिम शहजाद। बहुत अरसा पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी कास्ट सिस्टम के ऊपर। मैंने ये कहा था कि जो हिंदुज़म है वो स्टार्ट करने वाले जो हैं वो आर्यंस थे, और आर्यंस जो हैं वो सेंट्रल एशिया से आए और नॉर्थ ऑफ इंडिया से वो इंडिया में एंटर हुए, और फिर उसके बाद जो उनके दो टाइम पीरियड हैं जिसे हम अर्ली ऋग्वेदिक पीरियड और लेटर वैदिक पीरियड के में डिवाइड करते हैं। अब मैंने उसमें ये मेंशन किया था कि आर्यंस ने ही कास्ट सिस्टम स्टार्ट किया जो स्टिल एक्टिव है इंडिया के अंदर, उनकी जो 4 कास्ट है। लेकिन उसके ऊपर बहुत सारे लोगों ने ये कहा कि जो आर्यंस हैं बेसिकली हिंदुज़म या हिंदूज़ जो हैं ये उनके एंसेस्टर्स नहीं हैं। और इसमें उन्होंने डीएनए मैपिंग का जिक्र किया कि आर्यंस की जो थ्योरी है ये गलत है। चलें हम कुछ देर के लिए ये बात मान लेते हैं कि ये थ्योरी जो है ये गलत है, लेकिन जो कास्ट हैं आप उनसे जान नहीं छुड़ा सकते। इंडिया में स्टिल जो उनकी जो कास्ट सिस्टम है वो एक्टिव है एंड स्टिल इट इज़ हर्टिंग इंडिया। हर्टिंग इंडिया इन अ वे कि जो पहले मैं आपको बताता हूँ जो कास्ट है, पहली जो है ब्राह्मण, उसके बाद क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, और जो पांचवी है उसे अनटचेबल्स कहते हैं, जिनको आज मॉडर्न नेम जो है जिन्हें दलित कहा जाता है। 2018 से 22 तक 4 सालों में 1,40,000 जो दलित हैं उनके वो वायलेंस का शिकार हुए। तो आप ये नहीं कह सकते कि कास्ट सिस्टम ये ख़त्म हो गया, ये स्टिल एक्टिव है। आप जानते हैं ब्राह्मण्स जैसे ये जो इनके जो प्रीस्ट हैं, टीचर्स हैं, ये नॉलेजेबल जो लोग होते हैं उनको कहा जाता है। जो क्षत्रियस हैं ये बेसिकली वॉरियर्स हैं, किंग हैं। जो वैश्यस हैं ये ट्रेडर्स हैं, बिजनेसमैन हैं। शूद्रास जो हैं ये वो लोग हैं जो क्लीनिंग का काम करते हैं। और अनटचेबल्स फिर वो हैं जो बिल्कुल ही लोअर कास्ट है, और इनको निशानी के तौर पर इनके हाथ में झाड़ू होता था और इनके गले में बर्तन एक लटकाया जाता था। कहा जाता था कि इनका पसीना भी ज़मीन के ऊपर ना गिरे, और फिर वहाँ से गुज़रने पर जो दूसरी कास्ट के लोग हैं वो उनके पाँव को भी टच ना करें, इतनी नफ़रत की जाती थी। इंडिया के अंदर इंडिया का जो पहला कॉन्स्टिट्यूशन लिखने वाले हैं उनका नाम है डॉक्टर अम्बेडकर, जिन्हें बाबा साहेब अम्बेडकर भी कहा जाता है। ये 1891 में पैदा हुए और इन्होंने एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया है दलित कम्युनिटी के लिए। अब जो अम्बेडकर हैं, डॉक्टर अम्बेडकर, इन्हें ये पहले दलित नौजवान थे जिन्होंने बाकायदा तालीम हासिल की, और स्कूल के अंदर भी इन्हें सेपरेट बैठाया जाता था। इन्हें पानी तक पीने की इजाज़त नहीं थी क्योंकि बाकी स्टूडेंट्स भी वहाँ पर होते थे। इन अलहदा से बैठ कर ये एजुकेशन जो है वो इन्होंने ली, लेकिन इन्होंने हिम्मत नहीं हारी। ये एक आप कह लें इकोनॉमिस्ट हैं, और इन्होंने लॉ बनाया। इंडिया का जो फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन है वो डॉक्टर अम्बेडकर ने बनाया। दलित कम्युनिटी के लिए या लोअर कास्ट के लोगों के लिए इनकी बहुत सारी एफर्ट्स हैं। जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस हुई 3, उसके अंदर इन्होंने शिरकत की, और इन्होंने वहाँ पर दलित के लिए भी एक सेपरेट इलेक्टोरेट की मांग की थी, जिसे बाद में फिर जो गांधी साहब के साथ ये बड़ा अरसा इनकी एक टसल चलती रही कि वो कहते थे कि आप इससे पीछे हट जाएं, ऐसे करने से जो हिंदू कम्युनिटी है वो मज़ीद डिवाइड हो जाएगी। लेकिन ये एक रिज़र्व सीट्स बाद में एक पूना पैक्ट हुआ जिसमें रिज़र्व सीट्स जो हैं वो इंक्रीज़ कर दी जाएँ। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ कास्ट सिस्टम की, तो कास्ट सिस्टम स्टिल इंडिया के अंदर ये एक्टिव है। अभी भी अगर आप देखें तो लोग गाड़ियों के ऊपर अपनी कास्ट लिखवाई होती है, जो पाकिस्तान के अंदर भी इवन ये चीज़ होती है। लेकिन जो उसकी जो एक्सट्रीमिज़म हमें नज़र आता है इंडिया के अंदर, वो पाकिस्तान में वैसे नहीं है। इंडिया में ये बहुत एक्सट्रीम है। मतलब लोगों को जला दिया जाता है, रेसिज्म बहुत ज़्यादा है। आप मुस्लिम्स की कंडीशन देख लें इंडिया के अंदर, मणिपुर में अभी जैसे जो कुछ हुआ, तो ये सारी चीज़ें वो एक कॉन्सेप्ट था गांधी का या जवाहरलाल नेहरू का, जो वो एक सेकुलर इंडिया चाहते थे, वैसा इंडिया बेसिकली है नहीं। तो जो कास्ट सिस्टम है उसके अंदर स्टिल अभी भी उसी तरह से लोग झगड़े हुए हैं। अभी भी ये देखा जाता है जो ब्राह्मण हैं उनकी बहुत सारी निशानियां हैं, जैसे वो धागा बांधा होता है, डाल दैट,
وہ بتایا جاتا ہے جی ہم براہمن ہیں، ہمارے فادر براہمن تھے، اور پھر اسی طرح سے۔ اب میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ کیا دلت جو ہیں شودر جنہیں کہا جاتا ہے، کیا وہ انسان نہیں ہیں؟ جب میں یہ ساری چیزیں اسٹڈی کرتا ہوں تو مجھے اسلام کی ایک بڑی خوبصورت بات جو ہے وہ میرے سامنے آتی ہے۔ اسلام کے اندر اگر آپ دیکھیں تو کوئی بھی ایک ملٹی نیشنل کمپنی بھی اس کا سی ای او بھی ہے نا، تو اگر وہ مسلمان ہے تو جب نماز پڑھائی جاتی ہے تو ہو سکتا ہے اسی کمپنی کے باہر کھڑا ہوا جو گارڈ ہے وہ جماعت کرا رہا ہوتا ہے، وہ آگے کھڑا ہوتا ہے اور کمپنی کا سی ای او اس کے پیچھے کھڑا ہے، یا اس کمپنی کا چوکیدار اس سی ای او کے ساتھ کھڑا ہو کر نماز ادا کر رہا ہوتا ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہا جاتا ہے کہ میں سی ای او ہوں، تم ایک چوکیدار ہو، واچ مین ہو، تم پچھلی صف میں جا کے کھڑے ہو، یا تم میرے ساتھ نہیں کھڑے ہو سکتے۔ اسلام نے یہ خوبصورتی دی ہے، ریسزم یہ ساری چیزوں کو ختم کیا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ مسلمانوں کے اندر یا پاکستان کے اندر بھی ایون کہ ریسزم نہیں ہوتا یا کاسٹ کے اوپر ڈسکریمنیشن نہیں کی جاتی، ابھی بھی پاکستان کے اندر بھی اسٹل یہ چیزیں ایکٹیو ہیں، بٹ جو کنڈیشن انڈیا کے اندر ہے، جو کاسٹ سسٹم، ابھی آپ اگر اپنے ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے یہ باتیں کریں گے کہ کاسٹ سسٹم تو جی بہت پرانا ہے، اب یہ تو ایک پرانی بات ہوگی، اب ایسا کچھ نہیں ہوتا، تو آپ اسٹیٹس اٹھا کے دیکھیں۔ میں نے آپ کو مینشن کیا کہ صرف 4 سال میں انڈیا کے اندر 1,40,000 دلت جو ہیں وہ وائلنس کا نشانہ بنے، صرف اس لیے کیونکہ وہ دلت تھے۔ آپ دور کیوں جاتے ہیں؟ آپ اپنی جو انڈیا کی بالی ووڈ ہے، فلم انڈسٹری ہے، اسے دیکھیں، بہت ساری ویب سیریز ہیں، آپ کو ان ویب سیریز میں نظر آئے گا۔ ایک بڑی فیمس ان کی ویب سیریز ہے آشرم، آپ وہ دیکھیں، اس کا مجھے ایک سین یاد آ گیا کہ وہ جو ایک شادی ہوتی ہے، دلت ہیں وہ، اب وہ شادی کر رہے ہیں، وہ بارات لے کے جا رہے ہیں، تو وہ جو ٹھاکر براہمن جو ہوتے ہیں وہ ان کی گلی سے گزر جاتے ہیں تو لڑائی ہو جاتی ہے، فائرنگ ہو جاتی ہے، اور وہ پولیس انہیں پکڑ کے لے جاتی ہے، صرف اس لیے کہ وہ آپ ایک دلت ہیں اور آپ ایک براہمن کی جو گلی ہے وہاں سے کیوں گزرے ہیں۔ آپ یہ چھوڑیے، جہاں پر عبادت کی جاتی ہے، مندر یا ٹیمپل ہے، وہاں پر کوئی بھی دلت انٹر نہیں ہو سکتا۔ بہت عرصہ تک انڈیا میں اسٹل یہ تھا کہ جو دلت ہوتے تھے وہ مندر کے اندر جا کے عبادت نہیں کر سکتے، وہ صرف باہر بیٹھ کے، یا ان کے لیے مخصوص جگہ ہوتی تھی۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ صرف انڈیا کے لیے نہیں، ایک انسانیت کے لیے آپ کہہ لیں کہ ایک بہت بڑا خطرہ ہے۔ اسلام نے یہ خوبصورتی دی ہے، اسلام نے ایک بہت بڑا مقام دیا ہے تمام انسانوں کو، یہ کہہ کے کہ ہر انسان برابر ہے۔ تو کاسٹ سسٹم، آپ آرینز کی جو تھیوری ہے آپ اسے جھٹلا سکتے ہیں، کہہ سکتے ہیں وہ رانگ ہے، لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ انڈیا کے اندر یا اوور آل جو ہے وہ کاسٹ سسٹم نہیں ہے۔ تو یہ ہے اور یہ رہے گا، یہ جب تک آپ انڈیا کو واپس اسی سیکولر اسٹیٹ میں کنورٹ نہیں کرتے۔ لیکن جب تک مودی ہے، جب تک ان کی بی جے پی کی گورنمنٹ ہے، جب تک یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تب تک یہ ساری چیزیں یہ بڑھیں گی، یہ کبھی بھی ختم نہیں ہونے والی۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ می، اللہ حافظ۔